30 नवंबर सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने वालों को कुछ सजाएं नहीं होती तो 9 मई वालों पर ऐसा क्यों? अगर 71 के मुजरिमीन को माफी मिल सकती है तो 9 मई वालों को क्यों नहीं? 9 मई का पस मंजर क्या है? पाकिस्तान की तारीख बेशुमार सानहात तो हादसात से भरी पड़ी है। 9 मई का दिन भी एक बहुत गमजदा भयानक करार दिया जा रहा है, जिसकी पादाश में सैकड़ों लोग सलाखों के पीछे पड़े हैं। 9 मई को होने वाले वाकयात क्या एक सोची समझी साजिश थे या एहतजाजी रिएक्शन? कल सारा दिन टीवी पर सोग का समा था। ऐसा मालूम होता था कि ये पाकिस्तान की तारीख का भयानक दिन है। 9 मई को हुआ क्या था, क्या हकायक हैं और क्या प्रोपेगेंडा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। आजकल हुकूमत पाकिस्तान और सरकारी इदारे बेहद जोश व खरोश के साथ ये दिन याद कर रहे हैं। मालूम होता है कि फैसला कर लिया गया है कि आइंदा पाकिस्तान में ऐसा कोई सानहा रूनुमा ना हो। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 16 दिसंबर 1971 को मुल्क टूटा, क्या उस दिन की होलनाकियत और सफाकियत का तस्करा भी सरकारी तकरीबात में हर साल देखने को मिलता है? जबकि सबसे ज्यादा दर्दनाक था वो जब मुल्क टूटा। फिर 16 दिसंबर का दिन एक और होलनाक सानहा की याद दिलाता है कि 16 दिसंबर 2014 को APS के बच्चों पर क़यामत टूटी थी। मुल्क टूटने का गम किसी को क्यों नहीं होता? मुल्क क्यों टूटा, किसने तोड़ा, कौन जिम्मेदार था? इसको क्या सजा दी गई? कहीं सरकारी सतह पर इसका गम सोग मनाया जाता है? अब सवाल यह पैदा होता है कि आखिर 9 मई का पस मंजर क्या है? इसी तरह 12 मई का दिन भी एक बहुत बड़े सानहे का दिन था, जिस दिन कराची में क़यामत टूटी थी। कि उस दिन भी सोग मनाया जाता है? अब सवाल यह पैदा होता है कि आखिर 9 मई का पस मंजर क्या है? जैसे कि 1997 में भी एक रियासती इदारे पर एक जमात हमलावर हुई थी, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर बाकायदा मनसूबा बंदी करके हमला किया गया था। पंजाब से ट्रांसपोर्ट के जरिए जत्थे लिए सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ाई के लिए एक सियासी जमात पहुंची थी। जी हाँ, 30 नवंबर 1997 को मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी। मियां नवाज शरीफ वजीर आजम थे। अब प्राइम मिनिस्टर और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सजाद अली शाह में ठन गई। नवाज शरीफ पर तौहीनी अदालत का मुकदमा चलने लगा। नून लीग ने चीफ जस्टिस को प्रेशराइज करने के लिए हमला कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तकद्दुस को पामाल किया। लेकिन इस दिन को भी सो के तौर पर और अदलिया के साथ यकजहती के तौर पर क्यों नहीं मनाया जाता? अगर इस दिन को नहीं मनाया जाता तो 9 मई का दिन इतने एहतमाम से क्यों मनाया गया? हाल ही में इलेक्शन ना करवाने के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने फैसला सुनाया और उन्हीं दिनों मौलाना फजल रहमान की जमात ने सुप्रीम कोर्ट को दबाव में लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ाई कर दी। इस अमल की कोई मजम्मत नहीं हुई। ये वो तमाम सवालात हैं जो हमें अवामुन्नास में सुनाई देते हैं। लोग सवाल करते हैं कि एक सियासी जमात को निशाना बनाने के लिए ये आम अमल सोचा समझा मंसूबा अवाम की नजरों में है। अवाम ऐसा क्यों समझते हैं? क्योंकि 19 अप्रैल 2022 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को तहरीक अदम एतमाद के जरिए हुकूमत से अलग कर दिया गया था, जिसके बाद मुल्क में एक एहतजाजी लहर ने जन्म लिया। इमरान खान ने पंजाब और KP की असम्बलियां तहलील कर दी, जिसके बाद उसूली तौर पर 90 दिन में इलेक्शन होना आईनी तकाजा था, जो पूरा नहीं होने दिया गया। इमरान खान ने लाहौर में रैलियां निकालनी शुरू की तो उस वक्त की निगरान हुकूमत के वजीर आला मोहसिन नकवी के हुक्म पर दफा 144 लगाकर PTI के कारकुनान की गिरफ्तारियां और मार धाड़ शुरू कर दी गई, जिसके नतीजे में PTI के कारकुन जिले शाह को कत्ल कर दिया गया और उसका मुकदमा भी इमरान खान पर दर्ज करवा दिया गया। जबकि इससे कबल जब इमरान खान एक लॉन्ग मार्च की क़यादत कर रहे थे और वजीराबाद के मकाम पर उन पर कातलाना हमला हुआ और वो जख्मी भी हुए, लेकिन साबिक वजीर आजम इमरान खान पर हमले का मुकदमा इनके मुताबिक दर्ज ही नहीं होने दिया गया। इमरान खान ने कुछ अस्करी हुकाम पर अपने कत्ल के मंसूबा बंदी का इल्जाम लगा दिया था, लेकिन अवाम इमरान खान का बयानिया जोर पकड़ रहा था, जबकि दूसरी तरफ PDM और तमाम सियासी मीडिया दिन रात इमरान खान को गलत करार दे रहा था, जिसका असर अवाम में बिल्कुल नहीं हो रहा था। अब होता यह है कि PDM हुकूमत रोज बरोज अवाम में गैर मकबूल होती जा रही थी और रियासती इदारों पर तमाम तर सूरत हाल के इल्जामात जोर पकड़ रहे थे और रियासती इदारों के आला हुकाम पर उंगलियां उठ रही थीं। इस सारी सूरत हाल में मीडिया पर पाबंदी लगाई जा रही थी।
اور عمران خان خوب گرج برس رہے تھے۔ پاکستان کے سیاسی عمل میں پاکستان کی غیر جمہوری قوتوں کے مسلسل عمل دخل کی وجہ سے اب عوام الناس ہر انہونی کے پیچھے انہی اداروں کو تصور کرتے ہیں۔ 18 مارچ 2023 کو جب عمران خان نے عدالت پیشی کے لیے اسلام آباد روانہ ہوئے تو ان کے لاہور گھر پر پولیس نے دھاوا بول دیا، گیٹ توڑ دیا، گھر سے کارکنان کو گرفتار کر لیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کسی بھی جمہوری ملک میں ایک سابقہ وزیر اعظم کے گھر پر یوں حملہ ہوا، اور کیسے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ سابق وزیر اعظم پر قاتلانہ حملہ ہوا اور اس کی کوئی FIR درج تک نہ ہوئی، اس کی جسٹیفیکیشن کیسے دی جا سکتی ہے؟ ایسی صورتحال میں 9 مئی کا سورج طلوع ہوتا ہے۔ سابق وزیر اعظم پاکستان مسلسل عدالتی پیشیوں پر جانے والے معمول کی طرح اسلام آباد روانہ ہوتے ہیں۔ بایو میٹرک روم میں موجود تھے کہ رینجرز کے نوجوان پوری تیاری کے ساتھ عدالت کے احاطے میں داخل ہوتے ہیں اور شیشے اور دروازے توڑ کر اندر گھس جاتے ہیں۔ وکلا کے سر پھاڑ دیے جاتے ہیں اور عمران خان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اور گرفتاری کے دوران جو تصویریں اور ویڈیو سامنے آتی ہیں وہ دیکھ کر PTI اور عمران خان کے چاہنے والے آج بھی جذباتی ہو جاتے ہیں۔ PTI کا کہنا ہے کہ اس تضحیک آمیز رویے کے ساتھ رینجرز کا عمران خان کو گرفتار کرنا اور ایک آفیسر کا سابق وزیر اعظم عمران خان کو عدالتی احاطے سے ان کے گریباں سے پکڑ کر دھکیلتے ہوئے لے جانا توہین آمیز عمل تھا، جس پر کارکنان اور جماعت کا ریئیکشن آنا ہی تھا، اور اس ویڈیو کا جاری ہونا ہی تھا کہ کارکنان لاہور، راولپنڈی سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں اپنے قائد کے لیے باہر سڑکوں پر نکل آئے، اور شام کو لاہور کے کور کمانڈر ہاؤس، جسے بعد میں جناح ہاؤس کے طور پر شہرت ملی، وہاں کارکنان پہنچے اور توڑ پھوڑ بھی ہوئی، آگ لگائی گئی۔ وہاں پر موجود صحافیوں کے بقول وہاں موجود قائدین، جن میں ڈاکٹر یاسمین راشد بھی موجود تھیں، کارکنان کو مسلسل منع کر رہی تھیں۔ PTI کے رہنما اور وہ لوگ جو اس وقت وہاں موجود تھے ان کا کہنا ہے کہ یہ ایک ٹریپ تھا، اور IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی منصوبہ بندی میں یہ ہوا۔ ان کا کہنا ہے کہ عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا، اس احتجاج میں بھی کارکنان DHA احتجاج کے لیے گئے تو وہاں انہیں ملٹری نوجوانوں نے ایک بھی سڑک کراس نہیں کرنے دی، جب عوام میں شدید غصہ تھا، جبکہ 9 مئی کو تمام راستے کھول دیے گئے اور راستہ فراہم کیا گیا تاکہ لوگ وہاں آسانی سے جا سکیں اور وہاں پہنچ سکیں، جس کو بہانہ بنا کر جماعت پر پابندی یا توڑ پھوڑ کا عمل شروع کیا جا سکے۔ جبکہ ریاستی موقف اور حکومتی موقف یہ ہے کہ اس دن 9 مئی کو تحریک انصاف کا یہ حملہ پہلے سے تیار شدہ تھا، منصوبہ بندی کے تحت ہوا تھا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس روز انٹرنیٹ سروس کیوں بند کر دی گئی تھی، اور بعد ازاں وہ CCTV فوٹیج بھی میسر نہیں جو بتائی جاتی ہے، اور جب عدالت عظمیٰ میں عمران خان کی گرفتاری کی فوٹیجز طلب کی جاتی ہیں تو وہ چوری ہو چکی ہوتی ہیں۔ اس لیے آزاد ذرائع غیر جانبدار لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ یہ اتفاقیہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ جہاں چڑیا پر نہیں مار سکتی وہاں بلا روک ٹوک لوگ کیسے جمع ہو سکتے ہیں؟ اگلے دن 10 مئی 2023 کو عدالت عظمیٰ نے وہ گرفتاری غیر قانونی قرار دے دی۔ کیا غیر قانونی قرار دینے کے بعد جنہوں نے گرفتاری کی تھی ان سے معافی کا مطالبہ کیا گیا؟ جواب ہے نہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس گرفتاری کی وجہ سے 9 مئی کا دن انتشار سے بھرپور رہا، اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا گیا، تو وہ غیر قانونی عمل کرنے والوں کو کٹہرے میں کیوں نہیں لایا گیا؟ 10 مئی سے PTI کے لیڈرز کی گرفتاریاں شروع ہو گئیں۔ کچھ لوگوں نے پریشر کو ہینڈل نہ کرتے ہوئے PTI سے علیحدگی کا اعلان بھی کر دیا، اور کچھ لوگوں نے سیاست سے ہی توبہ کر لی، اور یوں PTI کا شیرازہ بکھرتا گیا۔ دوسری طرف عمران خان اس سارے عمل پر پہلے ہی سے آگاہ ہو چکے تھے کہ کوئی لنڈن پلان کے تحت سب کچھ ترتیب دے رہا ہے۔ ادھر مریم نواز شریف اداروں پر زور دے رہی تھیں کہ لیول پلینگ فیلڈ تب ہوگی جب عمران خان کو جیل میں ڈال دیا جائے گا، سزائیں سنائی جائیں گی اور شریف خاندان کے مقدمات ریورس کیے جائیں گے۔ جو بھی محترمہ کہتی رہیں ویسا ہی ہوتا رہا۔ آزاد صحافیوں کا کہنا ہے کہ نواز شریف اداروں کو کہتے رہے کہ PTI جلسے نہ کرنے پائے، اس کے لیڈرز جیلوں میں ہوں، وہ الیکشن نہ لڑ پائیں تو ہی وہ پاکستان آئیں گے۔ اس پلان پر عمل ہوتا رہا۔ اچھا، ایک طرف اس قائد جو 9 مئی کو قید تھا، اس کی پارٹی کا جینا محال کر دیا گیا، زمین تنگ کر دی گئی، پارٹی توڑ کر 2 نئی پارٹیاں بنائی گئی،
ایک पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन और दूसरी पाकिस्तान तहरीक इस्तेकाम। दूसरी तरफ जो करप्शन के मुजरिम करार दिए जा चुके थे, उनके लिए रियासती इदारे, अदालत वगैरह रास्तों में बिछे चले जा रहे थे। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो तोड़ फोड़ हुई रियासती इदारों की, इसमें जो मौजूद थे प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ही तमाम गुनाह माफ करार पाए। अगर ये इतना बड़ा जुर्म था तो उन लोगों को माफी क्यों और किसने दी? अदालती फैसला अदालतें सुनाती हैं, यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस से बरीयत होती रही। तो सवाल उठता है कि क्या 9 मई के एहतजाज को जुर्म कहा जाए या पीटीआई में होना जुर्म करार पाया? तो हकीकतन यूं ही था कि एहतजाज में शामिल लोग अगर मुजरिम होते तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के बावजूद भी मुजरिम करार पाते, और जो लोग उस रोज एहतजाज में मौजूद नहीं थे वो पीटीआई में होते हुए भी गिरफ्तार ना किए जाते। इस तमाम अमल का मकसद और फायदा क्या हासिल करना था? पीटीआई को इलेक्शन से दूर रखना, लेकिन बाद अज़ां जो इलेक्शन में अवाम ने अपना रिएक्शन दिखाया वो अलग ही मुद्दा बयान करता दिखाई देता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अब 9 मई का ऊंट किस करवट बैठेगा? अगर 71 के मुजरिमीन को माफी मिल सकती है तो 9 मई वालों को क्यों नहीं? 30 नवंबर सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने वालों को कुछ सजाएं नहीं होती तो 9 मई वालों पर ऐसा क्यों? ये वो बुनियादी सवालात हैं जो अवाम और खवास और गैर जानिबदार लोग बार बार उठाते हैं। पाकिस्तान सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार हो रहा है। इस अमल के बाद ज़हूर में आने वाली हुकूमत को कोई संजीदा नहीं लेता। पाकिस्तान आलमी तन्हाई का शिकार हो रहा है और माशी बदहाली की तरफ गामजन है, लेकिन हुकूमत और सरकारी इदारे 9 मई का सोग मनाने में करोड़ों रुपए खर्च कर रहे हैं। अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं। एंड पे हम एक ही कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि सानिया 9 मई जैसा वाकया आइन पर अमल दरामद ना करने की वजह से हुआ, और इसके जिम्मेदार वो हैं जो आइन की अमलदारी में रुकावट डालते हैं।